बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त देख रहे होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई एतवार का दिन है और शौकीन दोस्तों के लिए आज एक छोटी सी लाट बनाई है मैंने 2024 की कुर्बानी के लिए। आपको बकरे दिखाने वाला हूँ। ये ना 20 बकरों की लाट है मेरे प्यारे भाई, ना 30 बकरों की लाट है। सिर्फ और सिर्फ आज आपको 8 बकरे दिखा रहा हूँ, जिसके अंदर 6 बकरे गुलाबी होंगे और 2 बकरे जो ना मैंने शौक के अबलग डाले हैं। लेकिन इन बकरों का रेट जो ना थोड़ा सा ज़्यादा होगा, लेकिन आज आपको मैंने असल और नकल चीज़ की पहचान भी करानी है मेरे पर भी। जो ओरिजिनल होता है ना उसका ओरिजिनल ही रेट होता है, जो मतलब 2 किलो टैडी बकरा होता है ना उसका रेट अपना होता है। ये मैंने लाट इस वजह से छोटी बनाई है क्योंकि जो नए मेरे दोस्त सीज़न लगाना चाहते हैं या अपनी कुर्बानी के लेना चाहते हैं उनके लिए मैं छोटी लाट दिखाता हूँ। बाकी अगर आपने मेरे फार्म पे आना चाहते हैं तो अगर आपने 100 बकरे लेना चाहते हैं मेरे पास और भी खड़ा हुआ है। अगर आपने बच्चों वाली बकरियां लेनी है तो वो भी होती हैं। आप इंशाल्लाह एक बार खलील गोट फार्म पे विज़िट करेंगे, आपको हर क्वालिटी का माल मिलेगा और रेट जैसा सोच के आएंगे ना इंशाल्लाह मेरे प्यारे भाई वैसा ही आपको रेट मिलेगा। अगर आपने ये बकरे कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं या मेरे फार्म पे आना चाहते हैं तो मेरे प्यारे भाई राब्ता नंबर आपको मेरे 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा और एक जना मेरे छोटे भाई अदील का होगा। आज का मेरा ये रेट सुनना है इंशाल्लाह। अगर वीडियो पसंद है एक लाइक करना है, दूसरा कमेंट करना है, तीसरा आपने शेयर करना है। आज ये तकरीबन 20 बकरों की लाड़ में से मैंने 8 बकरे निकाले हैं। अगर आप जब इनको पालोगे मेहनत करोगे इंशाल्लाह आपको पता चलेगा। कोई खलील भाई आपने हमें चीज़ें ऐसी दी थी, तो आप जब मेहनत करेंगे तो आपकी मेहनत ज़ाया नहीं होगी। ये मैं नहीं कहता मेरे से जानवर लें किसी और फार्म वालों से लें, लेकिन मेरे प्यारे भी आप क्वालिटी चेक किया करें। और मेन चीज़ है हर बंदे की जो ख्वाहिश होती है कि चीज़ें भी अच्छी हों और जो ना रेट भी सस्ता हो। और मैं फ्रंट कैमरा से इस वजह से आप दोस्तों को अपनी वीडियो बना के दिखाता हूँ ताकि मेरे प्यारे भी आप फ्रॉड से ही बच सकें। और कोई पता हो जो सही बंदा होगा ना वो वीडियो में आके मैं जिस तरह आपको जानवर दिखा रहा हूँ, किसी से भी आप ऑनलाइन जानवर लें सबसे पहले आप उस बंदे को वीडियो कॉल पे देखें और इजी पैसा जैस के इसके चक्रों से दूर हैं। अगर पैसे भिजवाना है तो सिर्फ और सिर्फ बैंक अकाउंट में भिजवाना है। बकरी आपको बाइक कैमरा दिखाता हूँ, दिल खोल कर आप लाइक कमेंट शेयर करेंगे मेरे प्यारे भी। और ये माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई बाइक कैमरे की वीडियो। और ये है कुल टोटल माशाल्लाह मेरे प्यारे भी 8 बकरे। और इसके अंदर आज 2 किलो बकरा भी कोई नहीं है, टैडे भी कोई नहीं है। लेकिन आप दोस्तों में कमेंट कर रहे थे खलील भी आपको छोटी सी लाट बनाए जिसके अंदर आप हमें प्योर राजनपुरी गुलाबी बकरे दिखाएं। बकरों की हाइट लंबाई आप चेक करें, जितने भी बकरे हैं ना तरतीब के हिसाब से सारे मैंने आपको एक एक करके दिखाने हैं और फिर बाद में इनकी सही माने में क्वालिटी समझ आएगी, ठीक है। और अगर आप दोस्त लाट लेना चाहते हैं, लाट में मैंने आपको एक ही रेट देना है। अगर एक लेना चाहते हैं, 2 लेना चाहते हैं, आप नंबर वार मुझे बता सकते हैं, लेकिन मेरे प्यारे भाई बार बार कह रहा हूँ उनका रेट आपको ज़्यादा देंगे। आप पाकिस्तान में मैंने पहले कहा है जितनी भी मंडियाँ हैं, जितने भी गोड फार्म है, आप सबका रेट चेक कर लें। ये नहीं कि आप मेरा रेट चेक करें, आप पहले उधर रेट चेक कर लें उनका। लेकिन इंशाल्लाह मेरे प्यारे भी जब आप मेरा रेट सुनेंगे ना इंशाल्लाह आपको दिल खुश हो जाएगा। अच्छा, लोग क्या करते हैं दूसरों के फार्मों पे जाके वीडियो बना देते हैं, लेकिन वाहिद गोट फार्म में सिर्फ खलील गोट फार्म अपने ज़ाती आपको जानवर दिखाता हूँ। और आपको हर बकरा इंशाल्लाह सब फार्मों से या मंडियों से 5 से 7 हज़ार रुपया सस्ता मिलेगा बकरा। और मेरे प्यारे भी ना मेरा रेट होता है, जिस तरह की मैं क्वालिटी दिखाता हूँ ना मैं आपको वैसा ही रेट देता हूँ, ठीक है मेरे प्यारे भाई। अभी मैं आपको जल्दी से इनका रेट बताता हूँ। जिस भाई ने मुझे पहले कॉल कर ली, आज की मेरी इस ऑफर आपने फ़ायदा लाजमी उठाना है क्योंकि बाद का फिर बकरे सेल हो जाते हैं। ऐसे बकरे आपने बहुत ही कम देखने को मिले होंगे, लेकिन ना इनका कोई 60 होगा, ना कोई 70 होगा, ना 50 होगा। सिर्फ और सिर्फ आपको 40 हज़ार रुपये के हिसाब से ये लाड़ देंगे 8 बकरे। आप हिसाब बना लें कितना का बनते हैं, 3,20,000 रुपये की ये पूरी लाट आपको देंगे। अगर आप दोस्त कहेंगे इससे 5 रुपये कम करोगे ना फिर भी नहीं करने मैंने। इसमें अकेला बकरा 50,000 रुपये वाला है और ये भी 50 वाला है। लाट में आपको दे रहा हूँ 40,000 रुपये के हिसाब से। अगर आपके इनका जो जिंदा लई वेट है बकरे का मेरे प्यारे भी कम से कम 40 kg है और ज़्यादा से ज़्यादा 45 kg अभी इनका जिंदा लाइव वेट आपके सामने है। कम से कम इसमें 20 से 25 kg इसके अंदर गोश्त है और सारे जो ना बकरे पक्के खीरे हैं। तकरीबन माह रमज़ान के बाद जो ना ये मेरे पर भी 2 दांत होंगे। अगर आप ईद की तैयारी तक लेते हैं ना
تو اس کے اندر 6 دانت بکرا کوئی نہیں ہوگا، 2 دانت ہوگا یا زیادہ سے زیادہ 4 دانت بکرا میرے پیارے بھی ہو سکتا ہے۔ یہ بھی ان میں فائدہ ہے۔ اگر آپ 40 کا لیتے ہیں 5000 خرچ لگائیں، جیسے ابھی 4 یا 4.5 ماہ پڑے ہوئے، کم سے کم بھی اللہ کے حکم سے آپ کا بکرا لاکھ سے بھی اوپر سیل کرنا ہے۔ اچھا آپ کہیں گے خلیل بھائی آپ نے 40,000 روپے ریٹ زیادہ بتا دیے۔ میں نے آپ کو پہلے کہا میرے فارم پہنا چاہتے ہیں 28 والا بکرا لینا چاہتے ہیں وہ بھی میرے پاس ہوتا ہے، 30 والا بکرا لینا چاہتے ہیں وہ بھی ہوتا ہے، 28 والا یا 25 والا وہ بھی آپ کو ملے گا۔ لیکن میرے پر بھی اگر اچھی چیز خریداری کرنی ہے تو پیسے آپ نے ایک بار لگانے ہیں۔ اچھی چیز ہوگی اگر آپ نے سیزن کے لیے لینا چاہتے ہیں، جب بیچنے جاؤ گے نا تو ہر بندہ خریدار ہوتا ہے۔ اپنی قربانی کے لیے لینا چاہتے ہیں، جب آپ پالو گے تو اچھا وزن قد نہ کرے تو اس کا فائدہ نہیں ہے۔ جب محنت کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا میرے پر بھی دل بھی خوش ہو جائے گا، اور کوئی دوست اگر یار وغیرہ دیکھنے بھی ہے نا تو وہ بھی کہے گا کہ آپ نے بکرے میرے پر بھی رکھے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو جلدی رابطہ کریں گے انشاءاللہ یہ لاٹ آپ کو مل جائے گی۔ ابھی میں آپ کو ایک ایک کر کے بکرے دکھاتا ہوں، پھر آپ کو مزید سمجھاتا ہوں۔ اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 1 کے اوپر بکرا۔ لیکن آپ کو یہ نہیں کہ صرف یہ بکرا کوالٹی میں اچھا ہے، لیکن انشاءاللہ جب آپ ایک ایک بکرا کر کے چیک کرتے جائیں گے نا آپ کو پھر ان کی کوالٹی صحیح معنی میں سمجھ جائے گی۔ اچھا لوگ کیا کرتے ہیں لاٹیں دکھاتے ہیں، میں بھی آپ کو لاڑ میں دکھا سکتا تھا لیکن میرا وہ کام نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں کہ آپ کو اچھا سے اچھا شوق بھی کروا دوں اور ایک ایک کر کے جب جانور دکھاتا ہوں نا آپ ان کو صحیح معنی میں کوالٹی سمجھ جاتی ہے۔ اگر اکیلا لینا چاہتے ہیں فائنل آپ کو دوں گا 50,000 روپے کا، ٹھیک ہے؟ لاٹ میں آپ کو دے رہا ہوں 40,000 روپے کے حساب سے، ٹھیک ہے میرے پیارے بھی؟ آپ کہیں سے بکرا لیں، یہ ماشاءاللہ اس کا فیس چیک کریں، آپ کو قریب سے دکھاتا ہوں۔ اصل میں کان کو پکڑنے دیں، یہ فیس آپ چیک کریں، اور ڈبل ہڈی کا بچہ ہے ماشاءاللہ، چیز آپ دیکھیں اوریجنل آپ کو گلابی کے اندر دکھا۔ یہ نمبر 1 پہ بکرا ہے، ابھی میں آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرے پیارے بھائی ماشاءاللہ نمبر آ رہا ہے 2 کے اوپر بکرا، ٹھیک ہے؟ آپ کو میں اس کا بھی فیس چیک کرتا ہوں، سارے ڈبل ہڈی کے موٹے تازے بکرے ہیں، لیکن ان کا 45 بھی ریٹ بتاؤں کم ہے، لیکن میں کہتا ہوں مناسب چیزیں دکھاؤں اور آپ دوستوں کا میرے پیارے بھائی شوق کرواتا رہوں اچھی جانور۔ یہ نمبر آ رہا ہے 2 کے اوپر بکرا، ابھی میں آپ کو جلدی سے 3 نمبر دکھاتا ہوں تاکہ ویڈیو زیادہ نہ بنے۔ یہ گلابی چیز کی پہچان آپ چیک کرتے جائیں۔ یہ اکیلا لیں گے 45 کا دوں گا، ٹھیک ہے؟ لے جاؤ اس کو۔ سارے پکے کھیرے، دانت دکھانا بھائی، یہ دیکھیں ماشاءاللہ پکے کھیرے، یہ دیکھ دانت ہلا رہے ہیں آپ کے سامنے۔ اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پیارے بھی نمبر آ رہا ہے 3 کے اوپر بکرا۔ یہ میرے پیارے بھی اکیلا لینا چاہتے ہیں 45,000 روپے کا دوں گا، لیکن ٹائیگر بکرا ہے۔ آپ نے اگر اچھی چیز کا شوق کرنا ہے تو خلیل گوٹ فارم کا انتخاب کریں۔ آپ کو خوراک کے بارے میں نے بتانا ہے، ویکسین کے بارے میں بتانا ہے۔ اگر آپ فارمنگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ یار پہلے میرے سے مشورہ لے لیا کریں کہ خلیل بھائی ہم کون سی بکریاں پالیں اور بکرے پالیں ہمیں فائدہ زیادہ آئے گا، اور کون سی ویکسین ہوتی ہے، کون سی خوراک ہوتی ہے۔ اچھے فارمر سے رابطہ کریں گے انشاءاللہ آپ کا میرے پیارے بھی فارم کامیاب ہو۔ فراڈی لوگوں سے بچیں، دھوکے باز لوگوں سے بچیں۔ آپ جس شہر سے میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، پنڈی ہو گیا، اسلام آباد ہو گیا، جتنے بھی پاکستان کی شہر آپ دیکھ رہے ہیں، آنے سے پہلے آپ مجھے کال کریں کہ خلیل بھائی میں آ رہا ہوں۔ باقی میں اپنا بھائی کو بھجوا دوں گا، وہ آپ کو اڈے سے جو ہے پک کر لے گا۔ باقی رکشے والوں سے چکروں سے دور رہیں، وہ فارموں والوں سے جو نا 15 2 ہزار رکشے والے کمیشن لیتے ہیں، ان سے بھی آپ بچیں۔ آپ میرے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ کر کے آئیں گے تو بکرے مل جائیں گے۔ 3 نمبر پر ابلک پرنٹ کے اندر حسن کا شہزادہ ہے، لیکن میں تعریف نہیں کرتا، چیز آپ کے سامنے۔ اس کے بعد ایک اور بھی ابلک بچہ ہے لیکن وہ بھی اسی طرح کا ہے، ٹھیک ہے؟ لے جا بھائی اس کو۔ اور یہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہا ہے ماشاءاللہ 4 کے اوپر بکرا۔ یہ بھی موٹا تازہ بکرا ہے اور لال آنکھوں کے اندر ہے، بالکل سفید اور نکرے گلابی بچے ہیں۔ یہ فیس آپ چیک کر لیں، اور ٹانگیں بھی اور دھوم آپ ان کی چیک کر لیں، ٹھیک ہے؟ یہ نمبر آ رہا ہے 4 کے اوپر، ابھی میں آپ کو 5 نمبر جلدی سے دکھاتا ہوں۔ الگ الگ لیں گے تو ریٹ زیادہ پڑے گا۔ اور یہ میرے پیارے بھی ماشاءاللہ نمبر آ رہا ہے 5 کے اوپر بکرا، لیکن اگر آپ نے طوطا چیز نکوڑے والی لینی ہے، ڈبل ہڈی کی لینی ہے، شیرا پرنٹ میں، لیکن یہ آپ اس کا فیس چیک کر لیں۔ لیکن میں تعریفیں نہیں کرتا، لیکن چیز آپ کو موبائل دیکھ کے میں نظر آ رہی ہوگی، پوری لاٹ بھی میں آپ کو ایک ساتھ دکھا دوں گا، ٹھیک ہے؟ یہ نمبر آ رہا ہے 5 کے اوپر، ابھی میں آپ کو 6 نمبر دکھاتا ہوں۔ موٹا تازہ ماشاءاللہ، اگر اکیلا لینا چاہتے ہیں یہ بھی آپ کو فائنل 45,000 روپے کا دوں گا، ٹھیک ہے؟ لاٹ میں صرف 40,000 کے حساب سے۔ اور یہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہا ہے 6 کے اوپر بکرا، ٹھیک ہے؟ یہ بھی ماشاءاللہ پیور گلابی کے اندر ہے اور طوطا فیس والی چیزیں۔ یہ ماشاءاللہ آپ اس بکرے کا بھی فیس چیک کر لیں، لیکن میں 45-50 بتاؤں کم ہے، لیکن میں مناسب کر کے دیتا ہوں تاکہ میں کہتا ہوں آپ کا دل بھی خفا نہ ہو اور چیزیں بھی آپ کو اچھی دکھاؤں، ٹھیک ہے؟ یہ 6 نمبر پہ ہے، ابھی میں 7 نمبر دکھاتا ہوں بس۔ اور یہ میرے پیارے بھی جو شوق والی چیز ہے نا، اگر آپ نے بریڈنگ کے لیے لینا چاہتے ہیں تو بریڈنگ کے لیے بھی بیسٹ ہیں، ویسے تو اپنی قربانی کرنا چاہتے ہیں تو جیسی آپ کی مرضی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ نمبر آ رہا ہے میرے پیارے بھائی کتنے پہ؟ 7 پہ۔ ایک رہ گیا وہ دکھاتا ہوں، پھر اس کے بعد پوری لاٹ ایک ساتھ دکھا دوں گا، ٹھیک ہے؟ یہ فیس اور نکوڑ آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے؟
ले जा बिस्कुट। और ये मेरे पर भी लास्ट नंबर के ऊपर आ रहा है 8 के ऊपर, ये कजला राजनपुरी है। ठीक है मेरे पर भी, अभी चल के ना मैं आपको पूरी लाट, सारे मोटे ताज़े बकरे हैं, ये अबलक और राजनपुरी में आता है। ठीक है मेरे पर भी, अभी आपको पूरी लाट चला के दिखाता हूँ, रेट बताता हूँ। अच्छा मेरे पर भी पूरी लाट मैं आप दोस्तों को एक जगह पे चला के भी दिखाता हूँ, दोबारा भी रेट बताता हूँ। 3,20,000 रुपये की पूरी लाट देंगे। ठीक है, सारे माशाल्लाह से एक नंबर, आपके सामने चारा वगैरह भी डाल रहे हैं। और मैं वीडियो कैन करने वाला हूँ मेरे पर भी, आप बकरे लें या ना लें वाकई मर्जी है। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को व्हाट्सएप फेसबुक पे मेरे पर भी दिल खोल कर लाइक कमेंट शेयर करें। ओके मेरे पर भी, अल्लाह हाफ़िज़।